आंध्र प्रदेश टीचर अहलियती टेस्ट यानी एपी टेट के बाद आजकल लाखों उम्मीदवारों के जहन में बस एक ही लफ्ज घूम रहा है, नॉर्मलाइजेशन। जी, और ये लफ्ज सुनते ही कुछ लोग परेशान हो जाते हैं और कुछ को उम्मीद मिल जाती है। बिल्कुल, लेकिन ये है क्या भला? क्या इससे नंबर बढ़ते हैं या कम होते हैं? आज हम इसी पूरे मामले की तह तक जाएंगे और एपी टेट 2025 के नॉर्मलाइजेशन के तरीकेकार को समझने की कोशिश करेंगे। तो मकसद सीधा सा है, ये समझना कि ये नंबरों का खेल कैसे खेला जाता है, ये क्यों जरूरी है और आखिर में किसको फायदा होता है। और इस पूरे अमल का जो बुनियादी मकसद है वो सिर्फ एक है, इंसाफ। यानी हर उम्मीदवार को एक बराबर मौका मिले, चाहे उसका पर्चा आसान था या बहुत मुश्किल। सही। तो आइए एक फर्जी उम्मीदवार मान ले अली की नज़र से इस पूरे मसले को देखते हैं। अली ने इम्तिहान दिया, उसकी शिफ्ट का पर्चा बहुत ही मुश्किल था। ठीक है। उसका दोस्त उमर जो दूसरी शिफ्ट में था, वो बाहर आकर कहता है कि यार पर्चा तो बहुत आसान था। अब अली परेशान है कि उमर के नंबर तो मुझसे ज्यादा आएंगे। यहीं से नॉर्मलाइजेशन की जरूरत शुरू होती है ना? आपने बिल्कुल सही पकड़ा है। जब कोई इम्तिहान इतना बड़ा हो कि उसे एक ही दिन में करवाना नामुमकिन हो, तो उसे कई शिफ्टों में तकसीम करना पड़ता है। और हर शिफ्ट का पर्चा अलग होता है। बिल्कुल, और ये नामुमकिन है कि हर पर्चा एक ही सतह का हो। कोई आसान होगा, कोई मुश्किल। यहीं पर नाइंसाफी का उनसर आ जाता है। आसान पर्चे वाला ज्यादा स्कोर कर लेगा, मुश्किल पर्चे वाला पीछे रह सकता है। इसी ऊंच नीच को खत्म करने के लिए जी, इसी अदम मसावात को खत्म करने के लिए नॉर्मलाइजेशन का तरीका अपनाया जाता है। ठीक है, तो ये एक तरह का लेवल प्लेइंग फील्ड बनाने का तरीका है। लेकिन ये काम कैसे करता है? मतलब क्या वो हर किसी के नंबर में बस 5-10 पॉइंट्स जोड़ देते हैं? नहीं, ये कोई अंदाजे या तुक्के की बात नहीं है। इसके पीछे एक पूरा साइंसी और शमारियाती फार्मूला काम करता है। अच्छा। जो मरकजी हुकूमत के बड़े इम्तिहानात में भी इस्तेमाल होता है। इसको समझने के दो बुनियादी उसूल हैं। पहला, नॉर्मलाइजेशन सिर्फ उन मज़ामीन पर लागू होगी जिनका इम्तिहान एक से ज्यादा शिफ्टों में हुआ है। जाहिर है, क्योंकि अगर शिफ्ट एक ही है तो सबका पर्चा भी एक ही था, कोई मसला ही नहीं। बिल्कुल। और दूसरा उसूल ये है कि नॉर्मलाइजेशन मजमून के अंदर ही होती है। यानी बायोलॉजिकल साइंस का मुकाबला आपस में होगा, लेकिन बायोलॉजी का मवाजना रियाजी के स्कोर से नहीं किया जाएगा। ये बहुत अहम बात है। तो अब इस अमल के अंदर चलते हैं। वो जादुई फॉर्मूला क्या है? देखिए, इसके 4 अहम मराहिल हैं। बहुत आसान लफ्जों में समझाता हूँ। पहला कदम, हर शिफ्ट के जो सबसे बेहतरीन उम्मीदवार होते हैं, मान लीजिए ये टॉप 1%, उनके नंबरों का औसत निकाला जाता है। ठीक है, इससे पता चल गया कि इस शिफ्ट के टॉपर्स ने कैसा परफॉर्म किया। जी। दूसरा कदम, फिर उस मजमून की तमाम शिफ्टों के टॉपर्स के जो औसत स्कोर्स थे, उन सब का एक मजमूई औसत निकाला जाता है। ये एक तरह का बेंचमार्क बन जाता है। अच्छा, तो मेरी कारकर्दगी का इन्हिसार सिर्फ मुझ पर नहीं, बल्कि मेरी शिफ्ट और दूसरी शिफ्टों के टॉपर्स पर भी है। ये तो एक टीम गेम जैसा लग रहा है। कुछ हद तक कह सकते हैं। अब आता है तीसरा और सबसे अहम मरहला। हर इनफरादी शिफ्ट के औसत का मुवाजना उस मजमूई औसत से किया जाता है। यहीं से पता चलता है कि कौन सी शिफ्ट आसान थी और कौन सी मुश्किल। बिल्कुल। अगर अली की शिफ्ट का औसत मजमूई औसत से कम है, तो ये सबूत है कि पर्चा वाकई मुश्किल था। और चौथा कदम, इसी फर्क की बुनियाद पर उस शिफ्ट के हर उम्मीदवार के स्कोर को एडजस्ट किया जाता है। यानी मुश्किल शिफ्ट वालों के नंबर बढ़ाए जाते हैं। जी, ताकि वो मजमूई औसत के करीब आ सकें। लेकिन इसमें एक मसला हो सकता है। क्या ऐसा नहीं है कि अगर अली की मुश्किल शिफ्ट में कुछ बहुत ही ज़हीन तुलबा इत्तिफाक से आ जाएं, तो वो औसत को बढ़ा देंगे और बाकियों को इतना फायदा नहीं होगा? ये एक बहुत उम्दा सवाल है। नजरियाती तौर पर ऐसा मुमकिन है, लेकिन अमली तौर पर जब लाखों उम्मीदवार होते हैं तो शुमारियात का एक कानून लागू होता है। अच्छा। उसके मुताबिक हर शिफ्ट में ज़हीन, औसत और कमज़ोर तुलबा का तनासुब तकरीबन एक जैसा ही होता है। 1-2 गैर मामूली तुलबा के होने से हज़ारों के औसत पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए ये निज़ाम काफ़ी काबिल एतमाद माना जाता है। ठीक है, ये समझ में आता है। तो अब आते हैं उस सवाल पर जिसका अली और लाखों उम्मीदवारों को इंतज़ार है। आखिर किसके नंबर बढ़ने का इम्कान है और क्या नंबर कम भी हो सकते हैं? ये सबसे बड़ा डर है। सबसे ज्यादा फायदा उन उम्मीदवारों को होता है जिनका पर्चा वाकई मुश्किल था, लेकिन उन्होंने फिर भी अच्छा स्कोर किया। जैसे हमारा दोस्त अली,
اس کے نمبروں میں اضافہ تقریباً یقینی ہے۔ اور دوسرا سب سے بڑا فائدہ بارڈر لائن کیسز کو ہوتا ہے، یعنی وہ امیدوار جو کوالیفائنگ مارکس سے صرف 1-2 نمبر پیچھے ہیں۔ مان لیں 90 پر کوالیفائی ہونا ہے اور کسی کے 88 ہیں، نارملائزیشن انہیں پار لگا سکتی ہے۔ اور نمبر کم ہونے کا کیا معاملہ ہے؟ کیا یہ واقعی ہوتا ہے؟ یہ بہت ہی نایاب ہے۔ نمبر کم ہونے کا امکان صرف اس صورت میں ہوتا ہے جب آپ کے شفٹ کا پرچہ غیر معمولی طور پر آسان تھا اور سب نے ہی بہت زیادہ سکور کیا ہو۔ اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو کمی بہت معمولی ہوتی ہے، جیسے آدھا نمبر یا 1 نمبر۔ تو اس کی فکر زیادہ نہیں کرنی چاہیے؟ بالکل نہیں۔ چلیں علی کی مثال کو نمبروں کے ساتھ دیکھتے ہیں تاکہ یہ مزید واضح ہو جائے۔ فرض کریں علی کو مشکل پرچہ ملا اور اس نے 150 میں سے 85 نمبر حاصل کیے۔ یہ اس کا را سکور ہے۔ جی، اس کے اصل نمبر۔ اب فرض کریں کہ اس کے مضمون کی تمام شفٹوں کا مجموعی اوسط 90 نکلا۔ تو 5 نمبر کا فرق ہے؟ صحیح۔ اب سسٹم اس فرق کو دیکھے گا۔ چونکہ علی کا پرچہ مشکل مانا گیا ہے، اس لیے اس کے سکور کو مجموعی اوسط تک لانے کے لیے اس کے سکور میں 5 نمبر شامل کیے جا سکتے ہیں۔ تو اس کا فائنل سکور 85 سے 90 ہو جائے گا اور وہ کوالیفائی کر جائے گا۔ بالکل، یہی نارملائزیشن کا اصل کمال ہے۔ یہ بہترین مثال ہے۔ اب اس ساری معلومات کو حالیہ اے پی ٹیٹ 2025 کے امتحانات پر لاگو کرتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق اس بار پرچے عموماً مشکل تھے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ جی، یہ اس سال کے امیدواروں کے لیے سب سے اہم بات ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ 10 دسمبر سے 21 دسمبر تک ہونے والی تقریباً تمام شفٹوں کے پرچے مشکل یا کم از کم درمیانے درجے کے تھے۔ آسان پرچہ تھا ہی نہیں؟ شاید ہی کوئی ہو۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ سوالات نصاب کی گہرائی سے پوچھے گئے تھے۔ صرف رٹا لگا کر پاس کرنا ممکن نہیں تھا۔ میں نے یہ بھی سنا کہ سوال پوچھنے کا انداز بھی بہت پیچیدہ تھا۔ بالکل، یہاں تک کہ سیدھے سوالات کو بھی میچنگ جیسی پیچیدہ شکلوں میں دیا گیا تھا۔ اس میں وقت بھی زیادہ لگتا ہے اور غلطی کا امکان بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو اگر زیادہ تر شفٹیں ہی مشکل تھیں تو اس کا مطلب ہے کہ نارملائزیشن میں زیادہ تر امیدواروں کے نمبر بڑھنے کی ہی امکانات ہیں؟ کبھی امکان یہی ہے۔ جب تقریباً ہر شفٹ ہی مشکل ہو تو نارملائزیشن کا فارمولا سکورز میں اضافہ ہی کرے گا۔ کتنے نمبر بڑھ سکتے ہیں؟ کوئی اندازہ؟ یہ کہنا ناممکن ہے۔ ایک ذریعے نے 50 نمبر تک کا اندازہ لگایا ہے، لیکن یہ صرف ایک تخمینہ ہے۔ اصل تعداد تو اس سائنسی فارمولے پر ہی منحصر ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ ذرائع میں جوابی کلید یعنی آنسر کیز پر اعتراضات اٹھانے کا بھی ذکر تھا۔ اس کا اس پورے عمل سے کیا تعلق ہے؟ یہ ایک بہت اہم مرحلہ ہے جو نارملائزیشن سے پہلے آتا ہے۔ ابتدائی کلید کے بعد امیدوار غلط جوابات پر ثبوت کے ساتھ اعتراض داخل کر سکتے ہیں۔ اچھا۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر اعتراض قبول ہو جائے تو اس کا نمبر اس شفٹ کے ہر اس امیدوار کو ملتا ہے جس نے وہ سوال کیا تھا، صرف اعتراض کرنے والے کو نہیں۔ تو پہلے اعتراضات سنے جائیں گے، پھر ایک حتمی جوابی کلید آئے گی اور پھر نارملائزیشن کا عمل شروع ہوگا۔ آپ نے بالکل صحیح ترتیب بتائی ہے۔ نارملائزیشن کا عمل ختمی جوابی کلید کے بعد ہی شروع ہوتا ہے۔ تو آج کی اس پوری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ نارملائزیشن کوئی ڈرانے والی چیز نہیں بلکہ انصاف کو یقینی بنانے کا ایک ضروری ٹول ہے۔ جی، یہ مختلف شفٹوں کے پرچوں کی مشکل کو برابر کر کے سب کو ایک جیسا موقع فراہم کرتا ہے اور قسمت کے عنصر کو کم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ بالکل، اور خاص طور پر 2025 کے امتحان کے لیے پرچوں کی مشکل کو دیکھتے ہوئے زیادہ تر امیدواروں کے لیے امکانات مثبت ہیں۔ خاص طور پر وہ لوگ جو کوالیفائنگ مارکس کے آس پاس ہیں، انہیں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ یہ سب جان کر امیدواروں کو یقیناً کچھ اطمینان ملا ہوگا، لیکن جاتے جاتے ایک سوال سوچنے کے لیے چھوڑے جا رہی ہوں۔ نارملائزیشن اس وقت ہمارے پاس بہترین حل ہے، لیکن کیا یہ انصاف کی حتمی شکل ہے؟ اچھا سوال ہے۔ کیا مستقبل میں ٹیکنالوجی کی مدد سے، شاید مصنوعی ذہانت کے ذریعے، ہم اس سے بھی زیادہ منصفانہ طریقے بنا سکتے ہیں جہاں ہر امیدوار کی قابلیت کا اندازہ اور بھی بہتر طریقے سے لگایا جا سکے؟